हारिस सिक्योरिटी के ताल्लुक से जो कुछ इरशाद फरमाया है, यहाँ एक पब्लिकली एक आम लोगों का एक तस्वुर, ख्यालात, परसेप्शन है कि वो इस तरह गार्ड रखने वालों को, इस तरह प्रोटोकॉल के साथ या सिक्योरिटी के साथ चलने वालों के ताल्लुक से कभी जैसे सड़क पर देख लेंगे कि एक गाड़ी, दो गाड़ी, तो जनाब वो पुलिस है, गार्ड है, हारिस हैं, तो ये आपस में बेचारे बच्चे नहीं पाते। अब देखो यार, इनके ठाट हैं, पता नहीं खुद को क्या समझते हैं, इस तरह करके एक दो तीन सवालात इसमें हैं। एक तो उनके ताल्लुक से वो मनफी कलाम करने का एक मिजाज पाया जाता है। दूसरा एक मिजाज ये भी पाया जाता है, यार देखो अच्छा, स्पेशली अगर वो कोई दाढ़ी वाला है, मौलाना है, तो उसके यार इनको अल्लाह से नहीं डर लगता, इनको अल्लाह से डरना चाहिए। भाई जिंदगी तो मतलब मौत तो अल्लाह जब देगा तब देगा मौत तो, लेकिन ये देखो इस तरह के वो पे जज्बात और तासुरात। अच्छा, तीसरी बात, एक अननोन आदमी आता है आपके पास और आप सिक्योरिटी के तौर पर हैं और लोगों ने मतलब आपको एक हिफाजती उमूर में रखा गया है, और अब जैसे आपने सैयद और सादात का एक वाकया सुनाया और इस तरह का वाकया हो गया, अब अगर आप उससे नहीं मिलते हैं किसी भी सिक्योरिटी वजह से, तो वो ये लेता है यार ये अखलाकियात किधर गए, वो हुस्न अखलाक किधर गया, वो चैनल पे तो बड़ी किधर गया, वो जो बातें तो इतनी बड़ी बड़ी होती हैं लेकिन अब करीब तक तो आने नहीं देते। और इस तरह के जो ख्यालात, तसव्वुरात और आपस की बातें, ये तो जो बोल कर निकल गया। अब ये जहां जाकर बैठेगा ना, वहां जाकर बैठकर आज ऐसा अजीब वाकया देखा यार, मैं क्या बताऊं यार, बस यार कान पकड़ने का दिल करता है। कान पकड़ो, आप भी कान पकड़ो यार ये कोई बात होती है यार, इनको खुदा से डरना चाहिए। अब वो उधर जो चलेगी, तो ये जितनी भी मैंने अभी आपके सामने जो हालात और बयान किए हैं, अगर ऐसा कोई सुन रहा है तो आप उसको क्या समझाएंगे, वो सही है या गलत है? अल्लाह पाक करम फरमाए, जब फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ईमान ले आए, 40 का अदद पूरा किया, मुतम्मिमीन अरबईन, मुतम्मिमुल अरबईन का आपने लक़ब पाया कि 40 का अदद पूरा करने वाले सहाबी। अब ये कि क्या हम हक पर नहीं है, हम क्यों ना काबे में जाकर, हम मस्जिदुल हराम में जाकर नमाज पढ़ें। तो फिर ये कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम ने मस्जिदुल हराम में इस अंदाज पर नमाज फरमाई कि सफ के एक तरफ सैयदना हमजा तलवार लिए पहरा दे रहे थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सफ की दूसरे कोने पर हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तलवार लेकर पहरा दे रहे थे। इस पहरे में नमाज अदा की गई। तो क्या नऊज़ु बिल्लाह कहा जा सकता है? इनको मैं बोल नहीं सकता, मेरे लिए बोल सकता हूँ, कोई बोलता है, लोग बोलते हैं, मुझे पता है कि इसको अल्लाह से डरना चाहिए। तो आप देखें पहरा। अच्छा, फिर अल्लाह आपको मदीना दिखाए, मस्जिद नबवी दिखाए। मस्जिद नबवी में एक है उस्तुवानतुल हर्स, हर्स यानी पहरा, हा रा सीन, उस्तुवाना यानी सुतून, एक पिलर है, उस पर लिखा हुआ उस्तुवानतुल हर्स। तो वो पिलर इसीलिए मैंने वो बनाया गया यादगार में कि यहाँ हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम और बाज़ मखसूस सहाबा किराम जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मकान आलीशान में तशरीफ फरमा होते थे तो वहाँ बाहर पहरा देते थे। उलमा इस मेरी बातों को मानेंगे, उलमा कभी कहेंगे भी नहीं कि खुदा से ही नहीं डरता है। यानी ये अवाम की अजीब व गरीब लॉजिक होती है, अवाम ऐसी बातें करती है। तो ये कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उस्तुवानतुल हर्स, हाँ ये उस्तुवानतुल हर्स, ये मदीने शरीफ, ये देख लें, ये बिल्कुल सब्ज जालियों के साथ ही है। जी हाँ। और ये आप किसी को इसके माना पूछ लेंगे, हर्स का माना क्या होता है, इसीलिए तो हारिस बना है। और मैंने अपने गार्ड्स का नाम हारिस लक़ब रखा है और इसी निस्बत से रखा है, आज मैं डिक्लेयर करता हूँ। वाह, बिल्कुल इसी निस्बत से कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्तुवानतुल हर्स की मैंने ज़ियारत की है, वही हिस्ट्री मुझे पता है, ये तो किताबों में मिल जाएगी हिस्ट्री तो इसकी। तो ये मतलब, तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये कि ये सहाबाए किराम अपनी हिफाजत करवाते थे, अब ये कि
کیا فرمائیں گے, یہ لوگ کیا کہیں گے سرکار کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم, معاذ اللہ. ہاں پھر آیت مبارکہ نازل ہوئی اور امن قائم ہو چکا تھا, اور آیت نازل ہوئی اور یہ کہ اللہ پاک نے ذمہ کرم پر لیا حفاظت کا, اور وہ جو حارسین کی جو ترکیب تھی پہرا دینے والوں کی وہ اٹھا لی گئی, لیکن کچھ عرصے تک وہ سلسلہ رہا. تو نعوذ باللہ کیا جس عرصے تک یہ سلسلہ رہا تو سرکار کے بارے میں کوئی کچھ سوچ سکتا ہے, بول سکتا ہے کہ ہم جیسے غلاموں کے لیے دلائل تھے, یہ کہہ سکتے, ورنہ میرے آقا تو خود حفاظت کرنے والے ہیں اللہ کی عطا سے, ان کو کیا کسی کی ضرورت. یہ بھی صحابہ کرام کے اقوال موجود ہیں تاریخ میں, حدیثوں میں, کہ جب جنگ زوروں پر ہوتی تھی تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صحابہ کرام پناہ لیتے تھے, سرکار آگے آگے ہوتے تھے. میرے آقا اتنے بہادر تھے, خدا کی قسم جس کو بہادری ملی میرے آقا کے قدموں کی دھول کا صدقہ ہے, سبحان اللہ, سب سے بڑے بہادر میرے آقا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بے شک. لیکن اس اسطوانۃ الحرس آج بھی مسجد نبی میں موجود ہے, جو داستان سنا رہا ہے کہ کوئی اگر یعنی کہ اپنی جان کی حفاظت کی ترکیب کرے اس کو برا بھلا مت بولنا, ورنہ اپنی آخرت داؤ پر لگانے والی بات ہوگی. میں ایک جگہ گیا تھا کہیں کوئی تقریب میں, کافی یعنی لوگ جمع تھے, تو میرے ساتھ یہی پولیس والے اور تھے. کسی بڑے بوڑھے نے کہا کہ الیاس قادری کے تو اللہ سے تھڑک نو کھپے, خدا کا خوف کرنا چاہیے, کیا اٹھالا ہے پولیس والوں کو. تو میرے ساتھ وہ کچھ پرائیویٹ بھی تھے, اپنے سائیں بھائی سمجھو تھے جو یہ کام کرتے تھے, اور کچھ پولیس بھی تھی جو مسلح تھی. تو اس نے بولا کہا دکان پہ تاڑا نہیں ہوتا کہ نہ اپنی دکان پہ تالا دیتے ہو کہ نہیں, یا خدا پر بھروسہ کر کے دکان کھلی چھوڑ کے آ جاتے ہو. یہ چٹکلا اللہ کرے آپ سمجھ گئے ہوں. تو دکان پہ جو تالا دیتے یہ بھی تو پہرے دار ہے آپ کا, اللہ بچانے والے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. گارڈز بھی رکھتے ہیں. واٹ از تالا, یہ لاک, واٹ از لاک, لوگ کیوں ہیں اپنے گھروں میں کیوں تالے دیتے ہیں؟ تالے کی ایجاد کائے کو ہونے دی, پابندی لگاؤ, تالا بکنا چاہیے, نہ بیچنا چاہیے, نہ خریدنا چاہیے. تالا یعنی یہ تو حفاظت کے لیے ہوتا ہے, حفاظت تو واقعی اللہ ہی کرتا ہے, تو کوئی شک بھی نہیں ہے. تو تم تالا لگاؤ, تو جیسی چیز اس کی جیسی حفاظت. پیسہ ہے تو گھر میں رکھتے ہیں, تھوڑا سا ہے تو, زیادہ ہے تو بینک میں رکھتے ہیں, اس سے قیمتی خزانہ سونا ہے تو لاکرز میں رکھتے ہیں. واٹ از دس؟ آپ ہر چیز کی حفاظت کرو, اور جان جو سب سے قیمتی مانی جاتی ہے اس کی حفاظت کے لیے کوئی انتظام کرے تو بڑبڑ کرتے ہو. جس کی جان خطرے میں بھی ہو, جس کے حملہ, بالکل دھمکیاں, اخباروں میں میرے لیے تو دھمکیاں چھپی ہیں. بالکل ایسے 95 سے میرا تو سلسلہ چلا نا. یہ تو 85 سے ہوا نا, 85 سے 85 سے. لیکن اس وقت میں نے پھر گارڈ کی ترکیب نہیں بنی. اس کے علاوہ بھی میرے ساتھ جیسے کوئی اکا دکا واقعات ہوئے ہیں, خطرات پیش آئے ہیں, اور عارضی طور پر کوئی اس طرح بھائیوں نے پہرے دیے ہیں, لیکن وہ لائٹ میں نہیں ہے, ویڈیو کا دور نہیں تھا. پھر وہ ختم ہو گئے. پھر یہ 95 میں فائنل راؤنڈ جب ہوا, ان کے نزدیک فائنل راؤنڈ تھا, اوکے کا سگنل دے دیا تھا آگے کہ ہم نے الیاس کو اڑا دیا ہے. یہ جو سنا جن لوگوں نے بتایا وہ, لیکن ان کی غلط فہمی تھی, اور اللہ نے مجھے بچایا ہوا ہے الحمدللہ. جب تک میرے سانس باقی ہیں کوئی میرا بال بیکا نہیں کر سکتا. جب وقت پورا ہو جائے گا تو ظاہر ہے کہ بچنا نہیں ہے کسی نے بھی. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر جاندار نے موت کا مزہ چکھنا ہے. کوئی بڑی بات تھوڑی کرتا ہوں میں کہ میرے کو مار نہیں سکتا, نہیں, میرے رب نے مجھے بچایا. اتار کرم ہی سے تیرے جم کے کھڑا ہے, دشمن نے گرانے کو بڑا زور لگایا. اتار تیرے حامیوں یاور ہے مصطفیٰ, اتار تیرے حامیوں یاور ہے مصطفیٰ. کس کی مجال ہے کہ جو تجھ کو دبا سکے, کس کی مجال ہے
کہ جو تجھ کو دبا سکے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی